बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह जिल्द सोइम से अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के वाक़यात का सिलसिला जारी है। आज इंशाअल्लाह हम मशहूर व मारूफ पैगम्बर और कुर्बानी वाले नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। लफ्ज़ इब्राहीम अब और राहम से मुरक्कब है, जिसके मायने हैं मेहरबान बाप। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद तारिख का इंतकाल हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बचपन में हो गया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की परवरिश इनके चचा ने की। चचा के तराशे हुए बुत बादशाह और आला हुकूमती ओहदेदार पूजते थे, इसलिए इन्हें आदार के लक़ब से पुकारा जाता था। आदार किल्दानी ज़ुबान में बड़े पुजारी या माबद के मुहाफ़िज़ को कहते हैं। कुरान ने इसका ज़िक्र आज़र के नाम से किया है। चूँकि अरबी में बाप और चचा के लिए एक ही लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, इसलिए कुरान में आज़र के लिए अभी उसका बाप का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अबुल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत कस्तियों के कदीम शहर उर में हुई, जो जनूबी इराक़ में फ़रात के किनारे बाबुल और नैनवा से पहले आबाद था। महल वक़ू के एतबार से यह मकाम आजकल तल अबीब के नाम से मौसूम है। इस मुल्क में सितारा परस्ती की जाती थी। अरवाह परस्ती भी इनके अकायद में शामिल थी। अल्लाह पर इनका एतकाद था, लेकिन सितारों को खुदा का शरीक समझते थे। 3 वक्त सितारों की पूजा की जाती थी। इस कौम का अकीदा ये था कि हर सितारे में एक रूह आबाद है और रूहें नेक या बुरी होती हैं। बुरी रूहों के बारे में इनका गुमान था कि नज़र न्याज, चढ़ावे और भेंट देने से खुश होती हैं, जबकि नेक रूहों को खुश करने के लिए रक्स व सुरूर और गाना बजाना उनका मामूल था। 20 माबूद और बुत मंदिरों में रखे थे। रोज़ी देने, मींह बरसाने, औलाद देने, तंदुरुस्ती अता करने और मुख्तलिफ हाजात के लिए अलग अलग बुत थे। ब्रिटिश म्यूज़ियम और फिलाडेल्फिया यूनिवर्सिटी अमेरिका के म्यूज़ियम की मुश्तरका टीम ने इस शहर के आसार दरियाफ़्त किए हैं। वहाँ से मिलने वाले कुतबात के मुताबिक तकरीबन 5000 बुतों के नाम मिले हैं। हर शहर का मुहाफ़िज़ एक खुदा था जो दूसरे माबूदों से ज़्यादा मोहतरम समझा जाता था, और उर का खुदा चांद देवता था। शमाश सूरज देवता दारुल हुकूमत का मुहाफ़िज़ बुत था। बादशाह को सूरज देवता का बेटा समझा जाता था। लोग अपनी आमदनी के अलावा गल्ला और दूसरी चीज़ें मंदिर में नज़र करते थे। बाग, मकानात और ज़मीनें मंदिर के लिए वक्फ थीं। पुजारी के फ़ैसले खुदा के फ़ैसले समझे जाते थे। बादशाह की परस्तिश की जाती थी और दरबार शाही में सजदा किया जाता था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की विलादत से पेशतर बादशाह वक्त नमरूद ने ख्वाब देखा कि आसमान में एक बड़ा और रोशन सितारा चमक रहा है। शाही नजूमियों ने ताबीर बताई कि मुमलिकत में इस साल ऐसा बच्चा पैदा होगा जो सल्तनत के लिए ख़तरा बन जाएगा। बादशाह ने शाही फरमान के ज़रिए मुल्क भर में औरत और मर्द के इख्तिलात पर पाबंदी लगा दी और हुक्म जारी किया कि जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। रिवायत के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की वालदा ओशा शहर से बाहर एक गार में रूपोश हो गईं। वहीं आपकी विलादत हुई और बचपन गुजरा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब सने शऊर को पहुँचे तो हर तरफ बुत परस्ती और सितारों की परस्तिश हो रही थी। उन्होंने सोचा कि पत्थर की मूर्तियाँ मेरा बाप अपने हाथों से बनाता है और जिस तरह उसका दिल चाहे नाक, कान, आँखें और दीगर आज़ा तराश लेता है। फिर ये बुत मंदिरों में छोटे से ऊंचे चबूतरे पर रख दिए जाते हैं, जहां बादशाह और अरबाब इक़्तिदार इन बेजान मूर्तियों के सामने अपनी हाजतें पेश करते हैं, उन्हें सजदा करते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस बात से बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद थे कि लोग बेजान मूर्तियों और बेहस व हिरकत मुजस्समों की परस्तिश क्यों करते हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नूर फरासत से नवाजा था। आप जानते थे कि बुत सुनते नहीं, देखते नहीं और ना किसी की बात का जवाब देते हैं, किसी को नफ़ा नुकसान नहीं पहुंचा सकते।
ایک روز بیٹے نے ماں سے پوچھا، اے ماں، تیرا خدا کون ہے؟ میرے بیٹے، تیرا باپ میرا خدا ہے جو مجھے کھانے کو دیتا ہے، ماں نے جواب دیا۔ میرے باپ کا خدا کون ہے؟ ماں کے جواب سے بیٹے کی تشفی نہیں ہوئی۔ ماں نے بتایا کہ آسمان پر چمکنے والے ستارے تیرے باپ کے خدا ہیں۔ بیٹا اب بھی اپنی ماں کے جواب سے مطمئن نہیں ہوا۔ اس نے پھر پوچھا، ماں، ستارہ کون ہے؟ رات کی تاریکی۔ پھر جب رات کی تاریکی چھا گئی تو انہوں نے ایک ستارہ دیکھا۔ آپ نے فرمایا، یہ میرا رب ہے۔ سو جب وہ غروب ہو گیا تو آپ نے فرمایا، میں غروب ہو جانے والوں سے محبت نہیں رکھتا۔ پھر جب چاند کو چمکتا ہوا دیکھا تو فرمایا، یہ میرا رب ہے۔ سو جب وہ غروب ہو گیا تو فرمایا، اگر مجھ کو میرا رب ہدایت نہ کرتا رہے تو میں گمراہ لوگوں میں شامل ہو جاؤں۔ پھر جب آفتاب کو چمکتا ہوا دیکھا تو فرمایا، یہ میرا رب ہے، یہ سب سے بڑا ہے۔ سو جب وہ غروب ہو گیا تو آپ نے فرمایا، اے قوم، بے شک میں تمہارے شرک سے بیزار ہوں۔ میں اپنا رخ اس کی طرف کرتا ہوں جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا، اور میں شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ سورہ انعام آیت نمبر 76 سے 79 تک، 76 سے 79 تک۔ جو لوگ اللہ کے لیے جد و جہد کرتے ہیں، اللہ ان کے اوپر اپنے راستے کھول دیتے ہیں۔ اس کے مصداق اللہ تعالیٰ نے مطالعہ فطرت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس عمل کو اپنی جانب منسوب کیا ہے۔ ارشاد فرمایا، پھر ہم نے ابراہیم کو آسمانوں اور زمین کی صنعت میں عجائبات دکھائے تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے۔ سورہ انعام آیت نمبر 75۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اندر تفکر کا پیٹرن متحرک تھا۔ انہوں نے سوچا کہ جو شے اپنی مرضی کے بغیر حرکت نہیں کر سکتی، ہل جل نہیں سکتی، اس سے یہ امید رکھنا کہ یہ مجھے فائدہ پہنچائے گی یا کسی قسم کا نقصان پہنچانے کا باعث بنے گی، وقت کا ضیاع ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خود ساختہ بتوں کو کسی بھی طرح پرستش کے لائق نہیں سمجھتے تھے۔ وہ تفکر کرتے تھے کہ اتنی بڑی کائنات کا نظام کیسے چل رہا ہے، ہر شے ایک قاعدے اور ضابطے کے ساتھ حرکت میں ہے۔ کون ہے جو مقررہ وقت پر دن طلوع کر دیتا ہے؟ کون ہے جو دن کے اجالے کو رات کی تاریکی میں بدل دیتا ہے؟ وہ کون ہستی ہے جو درختوں پر پھل پھول اگاتی ہے؟ کون ہے جو بارش برساتا ہے، زمین کی کوکھ سے کھیتیاں اگاتا ہے؟ قادر و محیط ذات کون ہے جس کے اشاروں پر کائنات کا ہر فرد، کائنات کا ہر جز اپنے اپنے دائرہ کار میں متحرک ہے؟ یہ کیسا مستحکم نظام ہے کہ کہیں بھی اختلاف واقع نہیں ہوتا اور کوئی نظام دوسرے نظام سے ٹکراتا نہیں ہے۔ باپ بیٹے میں سوال و جواب۔ آذر کو جب پتہ چلا کہ بیٹا ستاروں کی پرستش اور خود ساختہ خداؤں کے خلاف جذبات رکھتا ہے تو اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، ابراہیم، کیا تو میرے معبودوں سے پھر گیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں استفسار کیا، اے میرے باپ، کیوں پوچھتا ہے جو چیز نہ سنے، نہ دیکھے، نہ کام آوے تیرے کچھ؟ سورہ مریم آیت نمبر 42۔ بت تراش آذر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا سوال سن کر سہم گیا اور حیرت و استعجاب سے انہیں دیکھنے لگا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوبارہ استفسار پر آذر نے یہ کہا کہ یہ میرے آباء و اجداد کا راستہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اے میرے باپ، مجھے ایسی بات کا علم ہو گیا ہے جس کے بارے میں آپ کچھ نہیں جانتے۔ ہدایت و بھلائی کی طرف آئیے اور شیطان کے بتائے ہوئے راستے کو چھوڑ دیجیے، یہ صریح گمراہی ہے۔ آذر نے سنا تو غضبناک ہو کر بولا، ابراہیم، میرے معبود کا انکار نہ کر، یاد رکھ اگر تو ان باتوں سے باز نہیں آئے تو میں تجھے سنسار کر دوں گا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وحدہ لا شریک کی تعریف بیان کرتے ہوئے فرمایا، میں آپ کے تراشیدہ پتھروں کو اپنا معبود نہیں مان سکتا، یہ مجھے فائدہ پہنچا سکتے اور نہ میں ان سے کسی قسم کا خوف اور خطرہ محسوس کرتا ہوں۔ یہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، میں صرف اس ہستی کو معبود مانتا ہوں جس نے مجھے پیدا کیا اور سیدھی راہ دکھائی، جو مجھ کو کھلاتا، پلاتا اور رزق دیتا ہے، اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو مجھے شفا بخشتا ہے، اور جو میری زیست و موت دونوں کا مالک ہے، اور اپنی خطا کاری کے سبب جس سے میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ وہ مجھے بخش دے گا، اور میں اس کے حضور میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اے میرے اللہ، تو مجھ کو فیصلے کی قوت عطا کر اور مجھے نیکوکاروں کی صف میں داخل کر۔ سورۃ الشعراء آیت نمبر 78 سے 83۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جرأت بے باکانہ سے آذر کو شدید دھچکا لگا اور غصے سے ہذیان بکنے لگا۔
उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा, तेरी खैर इसी में है कि कुछ अरसे के लिए मुझसे दूर हो जा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं अपने अल्लाह से आपकी बख्शिश की दुआ करूँगा, वो मुझ पर बड़ा मेहरबान है। मैं आपको और इन बुतों को जिनको आप पूजते हैं छोड़कर अपने अल्लाह को पुकारता हूँ, जो मुझे महरूम नहीं रखेगा। मोहतरम वीवर, इस किस्त में हम यहाँ तक ही पढ़ेंगे। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वाक़या हम मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। जज़ाकल्लाह खैर। उम्मीद है कि आप इसी तरह से इस सिलसिले को देखते रहेंगे और इसे ऑडियो फॉर्म में सुनेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं और पहली दफ़ा ये सुना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, ताकि पूरी किताब जो है वो आप तक मुसलसल वक्त पर पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह खैर।